ଆଜି ଆମେ ଶିଖିବା ବୃହତ୍ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ମାନକ ରୂପ ଏବଂ ତୁଳନା ସମ୍ପର୍କିତ କିଛି ଭ୍ରାନ୍ତ ଧାରଣା ଭ୍ରାନ୍ତ ଧାରଣା ଏକେ ପଇଁଚାଳିଶ ହଜାର ଦୁଇଶହ ଛତିଶ ସଂଖ୍ୟାର ମାନକ ରୂପ ବା ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ ଫର୍ମ କ'ଣ ଜାଣନ୍ତୁ कि पिला 45236 संख्यार दुईशतिख्यार रूप रूप परिप्रकाशको समय मानक रूप र अवधारणा ठिक भावर बुझिपारेक घाताूप म एक्सपोनेन्सियल फर्मको संख्यार मनक रूप बोली धरि तेणु पैँचालिस दशमिक दुईश छुण दसप्र घुन दशमिक चारि पाँच दुई तिन छ गुणन दस उप घा चारि दशमिक पाँच दुई तिन छ गुणन दसपर घात चारि आदि दशमिक रूपको संख्यार मानक रूप बोली बुझा उत्तर दिप्प चारि जहाँकि भूल उत्तर अटे पिला पहिला एकता बुझा र मक रूपको विकल्प दुई भावना परिप्रकाशको जाए कि यहाँ उत्तर तेणु वकल्प दुई भूल उत्तर अटे ठीक उत्तर हौ पैँचालिस दशमिक दुई छ

यह अधिकप मात्र दस दशमिक शून्य कम होता है पी एक पूर्ण संख्या होता है विकल्प एक देखिले एम्र मूल्य दस दशमिक शून्य अधिक तेणु यह भूल उत्तर अटे विकल्प दुईरे एम रूल्य एक दशमिक शून्य सान तेणु यह मध्य मानक रूप नुहे विकल्प तीन रा मूल्य एक दशमिक शून्य बड़ किंतु दस दशमिक शून्य सान पी रूल्य चारि जहाँकि पूर्ण संख्या तेणु यह एक ठीक ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରେ ତୁଳନାର କେଉଁ ଚିହ୍ନ ପ୍ରୟୋଗ କରାଯିବ ଘାତାଙ୍କର ତୁଳନା କରିବା ସମୟରେ ପିଲାମାନେ ସାଧାରଣତଃ କିଛି ସାଧାରଣ ଭୁଲ କରନ୍ତି ଯେମିତିକି କିଛି ପିଲା ଦଶ ର ଘାତକୁ ଅଣଦେଖା କରିଦିଅନ୍ତି एवं केवल दसमिक संख्या गुडिको मे नंबर्स को तुलना कति दसमिक संख्यार तुलना गरि प्रथम संख्या तुलनार द्वितीय संख्या बड अिक उत्तर दियु ता भूल उत्तर ठीक भावर तुलना आमे प्रथमे देखा मानक रूप रूपले अझ कि नाहिँ जति मानक रूपले नै तब यहाँ मानक रूप को रूपको को हे আমি দশ সংখ্যার ঘাত দেখি কেউ সংখ্যার দশ ঘাত বড় বা ছোট তাহা দেখা যেমি এখার দ্বিতীয় সংখ্যার দশ র ঘাত প্রথম সংখ্যার দশ র ঘাত ঠারু বড় তেণু আমি কই পার দ্বিতীয় সংখ্যা প্রথম সংখ্যা ঠার বড় অটে আস এখন আহ ভালোভাবে বুঝবা আমি পাঁচ দশমিক চারিশ পঞ্চানবে গুণন দশ উপরে ঘাত পাঁচ সমান পাঁচ লক্ষ অনচাশ হাজার পাঁচশো ভাবে লেখিপার आमे चारि दसमिक शून नुणन दस घ छु चालिस लक्ष अठानब्बे हजार भावना लेखिपार एम यो दुईटी सङ्ख्याको तुलना कले देखि पार प्रथम संख्य छ अङ्क अझ द्वितीय संख्य अंक अङ्क अर्ब तुम्रो निश्चित मनै थियो जो पूर्ण संख्य अधिक अंक थाए सही संख्या बड अटे अटेप द्वितीय संख्याटी बड अटे तेणु दि प्रश्न र सठिक उत्तर होला विकल्प दुई ଆଜି ଆମେ ବୃହତ୍ ସଂଖ୍ୟାଗୁଡ଼ିକର ମାନରୂପ ଏବଂ ତୁଳନା ସମ୍ପର୍କିତ ଭ୍ରାନ୍ତ ଧାରଣା ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖିଲେ